अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। बिला ताखीर आज का जो सबक है वो शुरू करते हैं ताकि कुछ आपको फ़ायदा हो और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। कल की जो रिवीजन थोड़ी सी कर लेते हैं। आपने कल एक फार्मूला सीखा था जो कि सबसे अहम काम था कल का। और फार्मूला आपने ये सीखा था कि आपने ये सुना था कि ये जो हमज़ा है इसका असल में मतलब होता है अना। अना आऊज़ो, मैं पनाह मांगती हूँ या मांगता हूँ। और यहाँ पर जो ता है ताऊज़ो, तुम पनाह मांगते हो, असल में ये है अंता। तुम तुम पनाह मांगते हो और तुम पनाह मांगती हो। अंत ताऊज़, मांगती नहीं हो, ये उसका चल जाएगा। अंता ठीक है। अना आऊज़ो और अंत, अना आऊज़ो अंता ताऊज़ो, मैं पनाह मांगता हूँ और तुम पनाह मांगते हो। इसी तरह आपने कहा अना अशकुर अंत तशकुर, मैं शुक्र करता हूँ तुम शुक्र करते हो। इसी तरह है आलमो और तालमो, मैं जानता हूँ तुम जानते हो। सब प्रेजेंट टेंस में करेंगे, हाल में करेंगे तर्जुमा। कुरान मजीद में जितने भी वर्ब आएंगे इंशाल्लाह ताला इस तरह के, तो हम इसका तर्जुमा यही करेंगे। ये हमने कल सीखा हुआ था और मैं चाहता कि आप इसको जरा सीखें दोबारा से। एक और चीज सीखे यहाँ पे कि यही लफ्ज आऊजो ताऊजो को अगर हम शुरू में ना हमजा भी न डालें और ता भी न डालें, बल्कि हम यहाँ पर या डालें और उसको लिख दें यऊजो, यऊजो, तो इसका माना हो जाएगा वो पनाह मांगता है। हुआ यऊजो, ये हुआ के लिए आता है। हुआ यऊजो, वो पनाह मांगता है। इसी तरह नीचे जो आपने लिखा है अना अशकुर अंत तशकुर, हुआ यशकुर आ जाएगा। यशकुर, वो शुक्र करता है। इसी तरह अना आलम अंत तालम, हुआ यालम, वो जानता है। हुआ यालम, वो जानता है। तो आप देख रहे हैं मैं सिर्फ पहला हर्फ बदल रहा हूँ। तो हमजा डाला था तो उसका मतलब था कि मैं जानता हूँ। तालम, ता डाल दी तो तुम जानते हो, और या डाल दी तो वो जानता है। इसी तरह अना असजुद, मैं सजदा करता हूँ। अंत तसजुद, तुम सजदा करते हो। वो सजदा करता है, क्या आएगा? वो सजदा करता है। हुआ यसजुद। हुआ यसजुद, वो सजदा करता है। वेरी नाइस। अच्छा, मैं जिक्र करता हूँ। अना अज़कुर अंत तज़कुर, तुम जिक्र करते हो। और वो जिक्र करता है, क्या आएगा? हुआ यस्कुर। हुआ यज़कुर। ये आखिरी बताएंगे हमारी नाजिया। नाजिया बताओ। अमन अना अमनाओ, मैं रोकता हूँ। अंत तमनाओ, तुम मना करते हो। वो मना करता है, क्या होगा? हुआ अमना हो। ठीक है, दोबारा बताओ हुआ क्या। हुआ या हाँ, हुआ यम न, मन हाँ या यम, मन्ना। यम नओ, शाबाश। हुआ यमना। वो मना करता है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। अच्छा, एक और नाजिया के लिए है कि जैसे मैं कहूँ कि अना आबुदो, मैं इबादत करता हूँ। फिर होगा भाई अंता ताबुदो, तुम इबादत करते हो। अब मुझे बताओ, मैं लिखूं हुआ, क्या लिखूं इसके साथ? यम नहीं, सॉरी, या बुदू। हुआ याबुदो, वो इबादत करता है। वेरी नाइस, ये सब कुरान मजीद में मौजूद है। शाबाश, वेरी नाइस, ठीक हो गया। तो ये हमने क्या किया है? हमने कुछ भी नहीं किया सिवाय इसके कि हमने एक लफ्ज था हमारे पास अना, और उसकी अलामत हमने ले ली हमजा। दूसरी जमीर हमारे पास थी हुआ, बल्कि इसके दरमियान में है जो हमारे पास, क्या चीज थी हमारे पास? अंता, उससे हमने ता ले ली थी। और एक हमने अब ली है हुआ, और इससे हमने या ली है। अच्छा, एक और भी हो सकता है कि एक लफ्ज होता है नहनो। नहनो का मतलब होता है वी, यानी हम। इसके लिए आता है हर्फ नून, ये इसकी अलामतें हैं। नून,
نحنو کے لیے نون ہے. اس کو اگر آسانی سے یاد کرنا ہو نازیہ نے تو ہم نے ایک لفظ رکھا ہے اس کے لیے اور وہ لفظ ہے اتین. یہ یاد رکھو بس. یہ جو الف ہے یہ انا کے لیے، جو تا ہے وہ ہے انتا کے لیے، جو یا ہے وہ ہے ہوا کے لیے، اور جو نون ہے وہ ہے نحنو کے لیے. میں تم وہ اور ہم. میں تم وہ اور ہم. یہ اس کی میں سلائڈ آپ کو دیتا ہوں، ابھی صبر کریں، پریشان نہ ہوں. یہ مجھے ذرا بتا دیں کہ اگر میں اس کو ہی اگر لکھوں گا تو میں لکھوں گا نحنو نعوذو، ہم سب پناہ مانگتے ہیں. اسی طرح ہم سب شکر کرتے ہیں، نشکرو، ہم سب شکر کرتے ہیں. ہم سب جانتے ہیں، نعلمو، ہم سب جانتے ہیں. نحنو نعلمو، ہم سب جانتے ہیں. یہ کیا ہوگا نازیہ؟ انا اسجد انت تسجد ہوا یسجد. نحنو جی ہم سر. ہم سجدہ کرتے ہیں. سر نہیں سمجھ آ آپ تھی نہیں یہاں پہ نا، مصیبت ہے. آپ دیکھا، آپ نے دیکھا ہی نہیں. رہی. وہ آپ نے دیکھا نہیں. یہ بات ہو گیا. نہیں سر. سر وہ سر میں لائٹ چلی گئی تھی تو وہ اس لیے میں ذرا اٹھ کے گئی تھی. ہاں ہاں یہ ہوتا ہے ہمارے یہاں، پریشانی کی بات نہیں ہے. اچھا دیکھو میں دوبارہ آپ کو بتاتا ہوں، آپ ذرا اس کو دیکھیے گا. یہ دیکھو، آپ کو میں بتاؤں یہاں پہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، ابھی ہو کیا رہا ہے، ذرا اس کو سمجھیے گا. یہ کچھ ضمیریں ہیں. آپ کی ایجوکیشن کیا ہے نازیہ؟ جی سر میری گریجویشن کی ہے میں نے. اور تو بس کیا چاہیے پھر ہمیں. یہ ہے پرونون ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے. سارے یہ پرونون ہے، ٹھیک ہے. سارے ناؤن، اس کو ہم کہتے ہیں ضمیر، ٹھیک ہے. ویسے یاد کرنا ہو تو ٹھیک ہے، نہیں یاد کرنا ہو تو ضروری نہیں ہے. ہم نے ابھی 4 پرونون یاد کیے ہیں. ایک ہے انا، انا کا مطلب ہوتا ہے میں. دوسرا ہم نے کہا انت، تم. پھر ہم نے کہا ہوا یعنی وہ. اور آخری ہم نے کہا نحنو، ہم سب، ٹھیک ہے. اور ہم نے یہ کہا کہ بجائے سارے پرونون استعمال کرنے کے ورب میں اس کی صرف علامت آتی ہے. تو انا کے لیے علامت آتی ہے صرف الف. جیسے انا اعوذ، اعوذ بھی کافی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اسی طرح انتا کی علامت ہوتی ہے تا، تعوذو، تم پناہ مانگتے ہیں. ہوا کی علامت ہم لگاتے ہیں یا، سمبل ہے اس کا. یعوذو، وہ پناہ مانگتا ہے. یعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اچھا اسی طرح ہے نحنو، نحنو کے لیے نون ہم نے لیا ہے. تو نعوذو، ہم کہتے ہیں اکثر نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، نعوذ باللہ. تو وہ یہ نون اس لیے آتا ہے. تو دیکھو ایک حرف سے پورا جملہ بدل جاتا ہے. عربی میں ایسے آسان ہے یہ نہیں. بہت بڑے لمبے لمبے جملے جو ہوتے ہیں وہ ایک لفظ میں سمایا ہوتے ہیں. جیسے اعوذ کا مطلب ہے میں پناہ مانگتا ہوں، اسی طرح چینج ہوتا رہتا ہے. میں نے یہ کہا ابھی نازیہ کہ اگر آپ کو یہ یاد نہ رہے نا کہ کیا تھا کیا نہیں تھا، مجھے تو بھول ہی گیا سارا. آپ اس کے لیے ایک لفظ یاد رکھیں، اتین. اتین یاد رکھیں. اور اس کا ہوگا الف انا کے لیے، تا انتا کے لیے، یا ہوا کے لیے، اور نون نحنو کے لیے. بس اتنی سی بات تھی، ٹھیک ہے. اب میں نے اسے کہا کہ دیکھو انا اعوذو، انت تعوذو، ہوا یعوذو، نحنو نعوذو. انا اشکر، انت تشکر، ہوا یشکر، نحنو نشکر. ٹھیک ہے. اب نازیہ کیا کرو، آپ ایک ٹھیک ہے دفعہ نا سر. اس کو دہراؤ یہ پوری لائن، ٹھیک ہے، ضمیروں کے ساتھ. اور پھر یہ مجھے نا اس کا آخری مجھے بتانا ہے آپ نے کہ اس کا آخری کیا لگاؤں میں. شاباش، یہ کام کرو. اچھا صحیح ہے سر. ہاں انا اعوذ، انت تعوذ، ہوا یعوذ، ہوں. نحنو نعوذ. شاباش، یہ ٹھیک ہو گیا نا، سارا لکھا ہوا ہے. اب یہ ذرا کرو، صحیح ہے. شاباش یہ کرو. ہاں. سر میں انا اسجد، انا اسجد. ہاں. انا انا اسجد. اسجد، انت، انا تس. انت یہ سوری. ٹھیک یہ ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اوکے اوکے. اوپر سے پڑھتے رہو. ہاں انا انا اسجد، ہاں. انت انت. اس کو چینج نہیں کر سکتے سر سوائے حرف کے. اور کچھ چینج سر نہیں کر سکتے. دیکھو کچھ بھی چینج نہیں کر سکتے سوائے پہلے حرف کے. تو وہ کیا رہے گا؟ جیسے اسجد ہے تو وہ کیا ہوگا؟ انت تسجد. تسجد.
हाँ शाबाश, फिर इसके बाद क्या होगा? मेन बता दो, खैर मुझे ये अन, लफ्ज़ चाहिए। हाँ हाँ, अंत, तसजुद हो गया, फिर ये तीसरा। हुआ, हाँ, यस्जुद, शाबाश शाबाश, अब ये बताओ शाबाश। नहनु, नहनु, यस्जुद, नहीं सॉरी, नहनु, नहनु, अ, सर या को हटा देंगे। हटा दो, शाबाश बताओ, हटा दो। हाँ, नहनु, यस्जुद। या तो हटा दी थी आपने, अभी दोबारा डाल दी। सुनो, सर आप मुझे एक दिन का टाइम दिया करें, मैं सुबह जरा रिवाइज करती हूँ, फिर मुझे समझ आ जाती है, अभी एकदम मुझे समझ नहीं आती। अच्छा ठीक है, कल का याद किया था आपने? कल, नई चीज, जी कल जी, आपको कल का कल मैंने किया है, कल का मैंने आप, सुबह रिवाइज किया सर। हाँ तो अभी एक ठीक, टाइम, क्योंकि बिल्कुल ये नई चीज है मेरे ठीक लिए, है, तो इसलिए कोई जरा है बिल्कुल ईजी है, लेकिन कोई फिर भी मसला मुझे नहीं, कोई मुश्किल लग मसला रही है। नहीं। मैं जरा देखता हूँ सदरा ने याद किया कि नहीं किया। सदरा को देखो जरा, सुनिएगा जरा, ये सारे आपको सही, दोहराएंगे, ये नीचे वाले भी करेंगे सारे। ये सारे जी। बता दो सदरा, मुझे सारे के सारे बता दो एकदम प्लीज, शुरू से। أنا أعوذ أنت تعوذ هو يعوذ نحن نعوذ. أنا أشكر أنت تشكر هو يشكر نحن نشكر. أنا أعلم أنت تعلم هو يعلم نحن نعلم. أنا أسجد أنت تسجد هو يسجد نحن نسجد. أنا أذكر أنت تذكر هو يذكر نحن نذكر. أنا أمنع أنت تمنع هو يمنع نحن نمنع. أنا أعبد أنت تعبد هو يعبد نحن نعبد. वेरी नाइस, शाबाश, फार्मूले की समझ आ गई है आपको ना? तो ये है जी फार्मूला इसका, ठीक है। ये मैं आपको इसके ना, आपको मैं स्लाइड्स जो है ना आपको बना के मैंने बनाए हुए हैं, मैं आपको भेजता हूँ, ठीक है। इसको मैं साइड में करता हूँ। अच्छा जी, तो चलो कल का सबक था, मैंने कहा चलो एक दफा दोहरा दूं आपके साथ। आज जो हमने कल एक लफ्ज पढ़ा था औज़ो, आज जो है इसका दूसरा हम भी पढ़ लेते हैं और तीसरा भी पढ़ लेते हैं, और वो है बिल्लाहि। बस बिल्लाहि, इसको हमने आज पढ़ना है। और ये बा जो आती है शुरू में बिल्लाहि में, ये बा के मुतअद्दिद मानी है, जिनकी तादाद 15 तक पहुंच जाती है। मसलन इसका मतलब होता है से, पर, को, साथ, मदद, बदला, वक्त, में, के बारे में, वगैरह वगैरह, बहुत सारे मानी हैं इसके बा के, ठीक है। तो ये हम उर्दू के लिहाज से इसकी तर्जुमा करते करते जाएंगे, कुरान मजीद में जब भी आया करेगा। अब यहाँ पे जो माना बन रहा है वो क्या बन रहा है? बिल्लाहि, की, अल्लाह की पनाह मांगता हूँ। तो यहाँ की के मानों में है, ये की यहाँ पर जो इस्तेमाल हुआ है। अल्लाह, अल्लाह क्या है? अल्लाह, अल्लाह का जाती नाम है, अल्लाह का जाती नाम, यानी कि इसका हम तर्जुमा नहीं करेंगे और इसको हम अल्लाह ही कहेंगे, या फिर कहेंगे इसमें ज़ात है, ये इसमें जलालत है, हम ये कहा करेंगे, ठीक है। ये जो इसम है अल्लाह, ये अल्लाह का ज़ाती नाम है, ज़ात के साथ ख़ास है। और अल्लाह का मतलब है तमाम सिफात कमाल का जामिया। लुग़वी एतबार से, यानी कि लफ्ज़ को अगर देखें आप, ये जो अल्लाह का नाम है, इसके बारे में दो तरह के लोग बात करते हैं। जो लोग लुगत के बारे में, जो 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 कि अल्फाज से खेलते हैं, वो बताते हैं कि ये जो अल्लाह का नाम है, ये जामिद है, इसमें अलम है, यानी न इसका कोई मादा है, रूट वर्ड कोई नहीं है, इसका रूट वर्ड नहीं है, ना ही ये किसी से बना है। यानी जैसे कि अल्लाह ताला का है ना कि ना वो किसी से पैदा हुआ ना उससे कोई पैदा हुआ, इसी तरह ये अल्लाह का जो नाम है, ये किसी से पैदा नहीं हुआ, किसी से लिया नहीं गया, और ना ही इससे कुछ बनता है आगे हम बनाएंगे। तो इसलिए जो है ये जो लफ्ज़ है, ये अल्लाह के साथ खास है, और ये उस ज़ात के लिए बोला जाता है जो जिसने इस सिलसिले कौनो मकान को तख्लीक किया है। दूसरी राय है कि ये अल्लाह ताला के जो बाकी नाम है, अस्माए हुस्ना है, ये भी अल्लाह का एक नाम है। और ये जो निकला है, ये इलाहुन से निकला है, इलाहुन, इलाह, ला इलाहा, हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तो इलाह का मतलब होता है माबूद। तो ये माबूद से निकला हुआ है। हुआ ये कि ये जो अलिफ लाम और हा है इलाह, इसका मतलब तो होता है माबूद, लेकिन इसके शुरू में अलिफ लाम लगा दी, जैसे अरब लोग लगाते हैं, अलिफ लाम लगाते हैं शुरू में किसी चीज को खास करने के लिए। जैसे आपने लिखा होगा अन्नूर पब्लिक लाइब्रेरी, या अलकलम पब्लिक स्कूल, या अन्नूर अलमदीना, अलमदीना दवाई, पता नहीं दवाई वाले,
تو یہ کیوں خاص کر دیتے ہیں؟ یہ کسی چیز کو، نام کو خاص کرنے کے لیے ایسے لگا دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ الہ کو جب اللہ کے ساتھ خاص کرنا چاہا تو اس کو الف لام لگا دیا اور بن گیا اس کا الالہ۔ پھر کثرت استعمال کی وجہ سے، یہ کثرت استعمال کا لفظ یاد رکھیں، یہ ایک رول ہے عرب کے ہاں، تو کثرت استعمال کی وجہ سے درمیان کا جو الف تھا وہ گر گیا اور اس سے بن گیا اللہ۔ الالہ اور اللہ کے معنی ہوتے ہیں حقیقی معبود، جس کی ذات مستحق عبادت ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں الالہ یا اللہ۔ پھر لفظ اللہ کے مادے کی تحقیق بھی لوگوں نے کی ہوئی ہے، اور مختلف علماء کرام کہتے ہیں کہ یار ایک وہ ہستی جس کی طرف حاجت روائی اور مشکل کشائی کی طرف کے لیے رجوع کیا جائے، جو مصیبت اور تکلیفوں کے وقت جو ہے کام آئے، اس کو اللہ کہتے ہیں۔ دوسرا کہتے ہیں وہ ذات جو کہ عقل، جس کے بارے میں عقل حیران ہو جاتی ہے، وہ ذات، وہ الہ اللہ کہلاتا ہے۔ تیسرا الہ یعنی اللہ جو بنا ہے الہ سے، اس کا معنی ہو سکتا ہے کہ جس سے والہانہ محبت کی جائے، وہ ہوتا ہے الالہ۔ تو اس کے اس طرح کے 8 معانی ہو سکتے ہیں الالہ کے، کہ الہن سے جو نکلا ہے یہ اللہ کا لفظ اگر کسی سے بنا ہے، اگر کسی سے بنا ہے کسی لفظ سے، تو وہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس پہ جو ہے نا 8 جو ہے نا وہ اقوال ہیں اس بارے میں، اور وہ چھوٹا سا کتابچہ ہے معارف اسم اللہ کے نام سے، وہ میں آپ کو شیئر کر دیتا ہوں یہاں پہ، تو آپ کو اگر پڑھنا ہو تو پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی اللہ کے نام کی۔ بہرحال ہم کیا کریں گے کہ ہم لوگ صرف اللہ کو اللہ ہی پکاریں گے، اور اللہ کا ترجمہ جو ہے وہ اللہ ہی کریں گے، ہمیں آسانی میں رہے گی اس طرح۔ اب ذرا میں دوبارہ آ رہا ہوں ذرا یہ گرامر کی طرف احباب، جو کہ بہت ضروری ہے آپ کے لیے، چیزوں کو یہ سمجھنا ضروری ہے۔ تراجم وغیرہ آپ سیکھ لیں گے آہستہ آہستہ، وہ آرام سے سیکھ سکتے ہیں۔ ضروری کام جو ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ گرامر ہے وہ سیکھیں، روزانہ ایک فارمولہ ضرور سیکھیں، یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ ہماری جو کل اسباق ہیں 96 اسباق ہمارے پاس ہیں، ٹھیک ہے نا، دن ہمارے پاس ہیں 96، لیکن ان 96 میں سے مجھے جو ہے جو چاہیے وہ چاہیے 45۔ تو وہ جو 45 دن ہے نا وہ ہمیں ضرور چاہیے۔ اگر جیسے ابھی نازیہ کہہ رہی تھی کہ مجھے یہ یاد نہیں ہوگا، کل جلدی یاد ہو جائے گا، تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ قرآن مجید کی ایک خاصیت ہے اب کہ قرآن مجید کی ایک ایک بات جو ہے نا وہ سینکڑوں بار دہرائی جائے گی۔ یعنی کل ہم نے پڑھا، آج ہم نے پھر دوبارہ سے وہی چیز پڑھی، اتین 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 کیا ہوتا ہے، اتین کیا ہے، اسی میں ہم لگے رہے، یہی چلتا رہے گا ہمارا، یہ ختم نہیں ہونے والا سلسلہ ہے۔ قرآن مجید میں ہر چیز تکرار کے ساتھ آتی ہے، تو آپ پریشان نہ ہو بالکل بھی۔ آپ نے جو چیز سیکھنی ہے نا وہ آپ کو خود بخود سیکھ جائیں گے، آپ کو سیکھنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی اس کی، قرآن مجید میں، یہ یاد رکھیے گا۔ تو یہ فارمولے بہت ضروری ہیں۔ یہ جو آج چیز بتا رہا ہوں آپ کو، اس میں آپ کو پریکٹس کی ضرورت ہے، نہ کہ آپ کو کچھ یاد کرنے کی ضرورت ہے، کچھ بھی یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف آپ کو ایک فارمولہ ہے، وہ آپ نے رٹنا ہے، رٹنا جسے وہ رٹا کہتے ہیں، آپ نے صرف رٹنا ہے بس، اور وہ کافی ہو جاتا ہے۔ اور سمجھنے کے لیے پورا قرآن مجید پڑھا ہے انشاءاللہ، پریشان نہ ہو سوال سے۔ یہ جو حرف با ہے، با، اس کے بارے میں بھی آپ کو میں نے مختصر سے بتایا تھا، اس کی ذرا تفصیل سے پڑھتے ہیں، اور وہ یہ کہ جو با ہے اس کا تعلق حروف کے اس خاندان سے ہے جن کو ہم لوگ ایک نام دیتے ہیں، اور وہ نام ہے حروف جر، حروف جر یا حروف جارا۔ یہ اتنے اہمیت کی والی فیملی ہے نا، یہ جو حروف جار کی جو فیملی ہے، اتنی اہمیت ہے اس کی کہ قرآن مجید کے جو پہلے 3 جملے ہیں نا وہ ان سب میں یہ شامل ہے، بہت زیادہ آئیں گے۔ قرآن مجید کا پہلا جملہ کیا ہے، دوسرا جملہ، تیسرا جملہ، ان سب میں حروف جار ہے۔ پہلا جملہ ہے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس میں یہ جو من ہے نا، من، ایک تو من ہے اور ایک با، یہ دونوں جو ہیں حروف جار کی فیملی سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں یہ جو با ہے یہ بھی اسی حروف جار کی فیملی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین میں یہ جو لام ہے نا، للہ، یہ جو لام ہے شروع میں، یہ حروف جار کی فیملی والا ہے۔ یہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اب یہ ہے کیا؟ نازیہ سمجھو بات کو، وہ حروف جو اپنے بعد آنے والے کسی ناؤن کو، کسی بھی ناؤن کو زیر دیتے ہیں، اس کو حروف جر کہتے ہیں۔ ابھی میں نے آپ کو ابھی بتایا نا، دیکھو من کو، دیکھو میں نے کہا فیملی سے ہے، تو دیکھو اس نے شیطان کو نیچے زیر لگایا ہوا ہے، دیکھو من الشیطانی، یہ اس میم نے کیا ہوا ہے۔ میں نے کہا اعوذ باللہ، جو با ہے یہ بھی حرف جار ہے، تو آپ نے دیکھا کہ باللہ ہی کر دیا اس کو،
یہ اس با نے کیا ہوا ہے، یہ ہے یہ فیملی کی، یہ زیر دے دیتی ہے، بس یہ اتنی سی بات ہے۔ میرے جو نمل میں میری یونیورسٹی جو تھا نا، جو نمل یونیورسٹی میں جو میرا انٹرویو تھا، تو یہ 2011 کی 12 کی بات ہوگی، تو وہ یہی بات چل رہی تھی، ان کو بتایا کہ یہ شاید بات کی بات ہے، وہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ یہ آپ نے آیت لکھی ہے، میں نے ایک آیت لکھی قرآن مجید کی، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، تو وہ میں نے بغیر اعراب کی لکھی، تو انہوں نے کہا یہ تو زبر زیر نہیں لگایا، آپ کیسے پڑھ لیتے ہیں اس کو؟ تو میں نے کہا یہ تو آپ بھی پڑھ سکتی ہیں۔ انہوں نے کہا کیسے؟ میں نے کہا 2 منٹ میں سمجھیے گا، اور پھر میں نے حروف جار کا نا یہ والا رول بتا دیا ان کو 2 منٹ میں، ان کو جو ہے نا وہ کہتے ہیں اچھا یہ والا چکر ہے، میں نے کہا ہاں، تو یہ ایک فارمولہ ہوتا ہے جو آپ کو سمجھنا ہوتا ہے۔ ابھی میں نے آپ کو کیا کہا سمپل، کہ یار ایک فیملی ہے جو کہ جب بھی ناؤن آتا ہے عربی میں اس کو زیر دیتے ہیں، بس اتنی سی بات سمجھنی ہے۔ تو یہ دیکھو من الشیطان اور باللہ کو دیکھو، پھر یہاں دیکھو بسم بسم اللہ، یہ دیکھو با نے اس میں کو کر دیا اس کو بسم، یہ بھی اس با نے کیا ہے۔ اسی طرح للہ، یہ جو لام ہے للہ، یہ بھی اس لام نے کیا ہے۔ تو یہ وہ فیملی ہے جو اپنے بعد آنے والے اسم کے آخر میں زیر لگا دیتے ہیں، بس۔ یہ جر اس کا مطلب ہوتا ہے نیچے کرنا یا زیر کرنا، جیسے با زر بے، یہ اسم سے پہلے آتے ہیں اور اسے مجرور کر دیتے ہیں۔ مجرور کیا لفظ ہے؟ مجرور کا مطلب یہ ہے، دیکھو یہ جو شیطان ہے نا، اس کی نیچے زیر ہے نا، اس کی وجہ سے تو یہ مجرور ہے۔ بسم، یہ جو اسم ہے بسم، تو یہ اسم جو ہے یہ مجرور ہے۔ للہ میں یہ جو اللہ ہے لام کے بعد، یہ ہے مجرور، یعنی جس لفظ کے نیچے زیر ہوگا اس کو ہم مجرور کہیں گے، مجرور۔ یہ لفظ آپ کو یاد رہ گئے تو اچھی بات ہے، نہیں یاد رہے تو کوئی بات نہیں، آپ بس چیز کو سمجھیے گا۔ اچھا جی، یہ حروف مبنی ہوتے ہیں، یہ لفظ بھی آپ کو یاد نہ رہے تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، لیکن لکھ لے اپنے پاس۔ مبنی وہ ہوتے ہیں جو ہمیشہ ایک شکل میں رہتے ہیں۔ عربی میں نا نازیہ صدرا، جو الفاظ ہوتے ہیں وہ شکل بدلتے رہتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے ہو کیا رہا ہے اس کے ساتھ۔ جیسے لفظ ہے بھائی زیدن، لکھا ہوگا زیدن، کبھی لکھا ہوگا زیدن، کبھی لکھا ہوگا زیدن، یہ اپنے الفاظ چینج، اب باقی حروف بھی بدل جاتے ہیں پورے پورے، تو یہ جو بدلتے نہیں ہے نا وہ مبنی کہلاتے ہیں۔ جیسے ہوا ہے، ابھی آپ نے سیکھا نا ہوا، آپ نے سیکھا انا، انتا، ہوا، نحنو، یہ چاروں کے چاروں نہیں بدلتے، یہ ایسے ہی رہیں گے قرآن مجید میں، حدیث میں، دعاؤں میں، آپ جب بھی دیکھیں گے یہ کبھی نہیں بدلتے۔ تو یہ وہ ہوتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں مبنی، یہ شکل نہیں بدلتے۔ تو یہ جو حروف جر ہے نا بھائی، حروف جر یہ بھی نہیں بدلتے، بالکل نہیں بدلتے۔ حروف جر کی تعداد 17 ہے، یاد رکھیں 17 ہے، بعض نے کہا ہے 20 ہے، بعض نے کہا 21 ہے، لیکن آپ نے 17 جو ہے نا آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ 17 ہیں۔ اب قرآن مجید میں صرف 11 آئے ہوئے ہیں، قرآن مجید آپ نے سیکھنا ہے تو 11 ہیں، اور آپ عربی سیکھتے ہیں تو یہ 17 رہیں گے آپ کے لیے۔ اگر اس کو یاد کرنا ہو نا 17 کو، جو کہ آپ نے کرنا ہی کرنا ہے لازمی، آج کا کام یہ ہے نازیہ کے لیے، صدرہ کے لیے، کہ آپ لوگوں نے جو ہے حروف جار یاد کیا ہوا ہے، یاد کرنا ہے، اگر یاد کیا بھی ہوا ہے تو کل آپ نے سنانا ہے مجھے انشاءاللہ تعالیٰ، اور وہ اس کو صاحب، پڑھنے کا جی۔ یہ جو یہ بتایا آپ نے، اس سے یہ سمجھ میں نہیں آیا یہ بات، یہ جو کون سی والی؟ یہ اوپر نہیں لکھا وہ حروف جو اپنے بعد آنے والے اسم کے آخری حرف کو زیر دیتے ہیں؟ یہ لو بابا کو سمجھ نہیں آیا کیا؟ جی جی۔ تو کیسی بات کرتی ہے، میں تو لو بابا کا نام بھی نہیں لے رہا۔ دیکھو لو بابا، یہ میں نے کہا کہ یہ جو فیملی ہے نا حروف جر والی، یہ کیا کرتے ہیں، یہ اگلے جو اسم ہوتا ہے یعنی ناؤن ہوتا ہے اس کو کیا کرتے ہیں، زیر لگا دیتے ہیں۔ جیسے یہ دیکھو من ہے، حروف جر ہے میں سے ہے، یہ فیملی میں سے ہے نا یہ والا، تو اس نے دیکھا اس نے کیا کیا، شیطانی کر دیا اس کو، شیطانی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دیکھو بے نا، بے حروف جر میں سے فیملی میں سے ہے، اس نے اس میں کر دیا اس کو، یہ مجرور بن گیا، یہ مجرور ہے، یہ حرف جر، یہ مجرور، یہ حرف جر، یہ مجرور۔ یہ للہ میں نا 2 لفظ ہیں، ایک ہے لی اور دوسرا ہے اللہ، تو یہ جو لے ہے یہ حرف جر ہے، اور یہ اللہ ہی جو ہے یہ مجرور ہے، بس اتنی سی بات کہی میں نے۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں میں آپ کو کہ اگر دیکھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لوگ ایسے رجیم پہ رک جاتے ہیں نا، اب ہمیں پتا ہے کہ یہاں زیر لگنی ہے، کیوں لگنی ہے اس کی وجوہات پتہ ہے ہمیں، تو کیا ہوگا، کیونکہ آگے حرف جی میں پہلے آئے با گا۔ ہے۔ ہاں، اور دیکھو یہاں پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اس کے نیچے بھی زیر لگی ہوئی، تو یہ پہلے سے پتا ہوتا ہے آپ کو کہ کیسے چل رہا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے حروف جر
اور مجرور. تو بابا کو سمجھ آ گئی نا؟ جی جی. اچھا جی. تو یہ دیکھو میں کہہ رہا تھا ان دونوں کو کہ آپ کو تو آتے ہیں لیکن ان کو نہیں آتے. یہ حروف جر کی جو فیملی ہے نا وہ یہاں لکھی ہوئی ہے. میں نے عربی میں لکھی ہے، پھر میں نیچے آپ کو نا انگلش میں لکھ دیا ہے تاکہ آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہو. یہ دیکھو ایسے پڑھیں گے اس کو: با او تا او کاف او لام، با او تا او کاف او لام، با او تا او کاف او لام، با او تا او کاف او لام. تو یہ دیکھو با ہے شروع میں، سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں آپ کو. با، تا، کاف، لام یہ سب فیملی کے رکن ہیں اس زیر والے. تو واو منزو مز خلا، واو منزو مز خلا، ربا حاشا من عدا، فی عن علا حتی الا. اس کا مطلب نہیں جاننا ہم نے، نہ ہی مطلب جاننا ہے، نہ ہی کچھ سمجھنا ہے، نہ ہی کچھ یاد رکھنا ہے، سوائے یہ نام یاد کرنے کی. یہ ربائی ہے، ایک شعر ہے، آپ نے یہ شعر یاد رکھنا ہے. اور اس کو میں نے دیکھو انگلش میں بھی لکھا تھا کہ آپ کو آسانی ہو. دیکھو ایسے یاد کرو: باؤ تاؤ کافو لام، واؤ منزو مز خلا، ربا حاشا من عدا، فی عن علا حتی الا. ایسے یاد کرنا ہے. بس میں آپ کو گروپ میں نا ایک میسج بھی کر دوں گا وائس کے ذریعے سے تاکہ آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہو. تو یہ یاد کیسے ہوگا؟ اب نازیہ یہ پوچھے گی یاد کیسے ہوتا ہے، ایسی ایسی چیزیں یاد کیسے کر لیتے ہیں یہ علماء کرام. تو ہم اس کو ایسے یاد کرتے ہیں کہ اس کو 40 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے. 40 دفعہ. ہوئے ہوئے نازیہ سمجھ رہی ہیں آپ؟ 40 دفعہ سمجھتی ہیں؟ 40 ٹائمس. یعنی جی آپ جی سر. کل کلا کے آپ نے یہ نہیں کہنا کہ میں نے بہت دفعہ پڑھا ہے. ابھی میں کہہ رہا ہوں، ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ کیا کہہ رہا ہوں؟ آپ نے یہ نہیں کہنا کہ میں نے بہت دفعہ پڑھا ہے سر. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ٹھیک ہوم ہے. ورک نہیں کیا آپ نے. ٹھیک ہے؟ صحیح. آپ نے ایسے نہیں کہنا، آپ نے کہنا ہے سر میں نے 40 دفعہ پڑھا ہے اور کچھ اضافہ بھی پڑھ لیا تھا بس. ہاں تو یہ مجھے یاد ہو اوکے گیا. سر. تو ایسے ٹھیک ہے آپ سر. ایسے سنائیں گے. دیکھو: واو تاؤ کافو لام، واو منزو مزخلا، ربا حشا من عدا، فی عن علا حتی الا. تو آپ ایسے آپ کو یاد ہو جائے گا. اگر آپ ایسے کہنا باؤ تاؤ کافو لام، تو بس پہلے ہی مصرے میں سمجھ جائیں گے ہم کہ آپ نے 40 مرتبہ نہیں پڑھا. بس پکا ہوگا، پکا پکا سمجھتی ہیں. جیسے مجھے یہ پتا ہے کہ آپ نازیہ ہیں، ایسے ہی کل ہونے والا ہے، یعنی 24 گھنٹے کے بعد ایسے ہونے والا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں چاہوں گا کہ آپ ایسے پڑھیں جیسے لبابا پڑھیں گی نا، آپ نے ایسے ہی پڑھنا ہے. ٹھیک ہے؟ پھر لبابا پڑھیں گی، انشاء پھر سدرا پڑھیں گی، اور پھر آپ نے پڑھنا ہے انشاءاللہ. استاد صاحب جی مجھے یاد ہے. ہاں. تو میں نے کہا میں تو کہہ رہا ہوں، میں تو نظر کہہ رہا ہوں کہ آپ نے سنانے ہیں، لبابا نے سنائیں گی، پھر آپ سنائیں گی تاکہ اس کو حوصلہ ہو، اور پھر یہ آپ کی طرح ہی سنائیں گی لبابا نازیہ. یہ میں جو ابھی جو شروع کے سبق ہے نا، یہ میں سب نازیہ کو بتا رہا ہوں اس لیے کہ آپ کو آتے ہیں ماشاء اللہ سے. آپ کی دہرائی صرف ہو رہی ہے اور آپ کے صبر کا امتحان چل رہا ہے کہ آپ کتنا صبر کرتی ہیں. باقی تو آپ کو سارے آتے ہیں ماشاء اللہ سے، مجھے پتا ہے. یہ دیکھیں جی، حروف جر نا قرآن مجید میں جو استعمال ہوئے ہیں وہ یہ دیکھو، یہ 11 ہیں. ابھی ہم نے کہا یہ جب آپ سیکھ لیں گی اور پھر آپ کو یاد رہے گا. دیکھو اچھا، قرآن مجید میں کل 11 حرف جر ہیں، حروف جر ہیں. دیکھو قرآن مجید میں استعمال ہونے والے حروف جر یہ ہیں: بے، ساتھ، سے، قسم وغیرہ اس کے مطلب ہوتا ہے، معنی ہے. جیسے بسم اللہ یا باللہ. اسے تا ہے تاللہ، دیکھو زیر لگا رہا ہے. جیسے کاف ہے، کاف کہتے ہیں کل حجارتی او اشد قسوہ. تو کل، یہ جو کاف ہے شروع میں، یہ ہے کل حجارتی. اسی طرح لام زبر لا ہے، جیسے لام زبر لے ہے، جیسے للہ. یہ 3 قسمیں ہوتی ہیں، 4 قسمیں عرب لوگ لیتے ہیں. واللہ، باللہ، تاللہ، للہ، یہ وہ ہے. والعصر، وہ بھی ہے اس میں، والعصر. اچھا اسی طرح ہے من اللہ، من بھی شامل ہے. فی بھی ہے، فی الارض، فی بھی ان کے گروپ میں شامل ہے. عن الفحشاء والمنکر، تو عن بھی آیا ہوا ہے. اسی طرح ہے علا. علا کا مطلب ہوتا ہے پر، علی الانسان حین من الدہر. اسی طرح ہے حتی، حتی مطلع الفجر، یہ ہے. تو یہ حروف جر ہیں جو کہ قرآن مجید میں آئے ہوئے ہیں. ابھی آپ کو لگ رہے گا جیسے یار یہ بہت مشکل ہے، کیا ہے یہ، تو میرے اوپر سے گزر گیا. لیکن جیسے یہ ابھی دن گزریں گے آپ کہیں گے اچھا اچھا ہاں ذرا نکال کے دیکھتا ہوں میں دوبارہ کہ یہ کیا میں نے پڑھا تھا. تو یہ تھا وہ سارا کا سارا. یہ بھی دیکھ لیں اب آپ کہ یہ ابھی میں نے آپ کو 4 جو بتائے ہیں، ضمیریں بتائی ہیں، وہ یہ ہیں. آپ کو میں ایک اور بھی دکھا دیتا ہوں، ابھی آپ کو دکھاتا ہوں جو آپ کو آسانی ہے. اپنا نازیہ آپ کس گروپ میں ہیں؟ آپ وہ اس میں ہیں، وہ جو ہمارا یہ اس گروپ میں آپ ہیں، یہ B10 میں. جی جی سر میں ہوں اس میں. بس یہ بچے گا، یہ گروپ ہم یوز کیا کریں گے.
पता नहीं एहसन कहाँ चला गया। ये मैं आपको ना इसमें जो है ना भेज दिया करूंगा, और आपको मैं क्या दिखाने लगा, देखो ये दिखाने लगा हूँ इसके आसानी के लिए ना, जो आपको अभी मैंने बताया ना ये आज के सबक में, उससे आपको फायदा होगा। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये है फेल हाल अतैन। अना से हमजा निकला है, आऊजो, अंता से ताऊजो, हुआ याऊजो, नहनो नाऊजो। तो ये इंशाल्लाह स्लाइड आपको दिखाएगी, आपको चीजें समझ आएगी। अच्छा, ये दरमियान के जो रेड है ना, ये वाले रेड, ये सारे अतैन बनाते हैं, अतैन। अच्छा अच्छा अच्छा, ये मुझे याद हो जाएंगे। अगर आप चाहो याद करना ना नाजिया, तो आपने इसको भी 40 मरतबा पढ़ लेना है। देखो ऐसे, अना, अंता, हुआ, नहनो, अना, अंता, हुआ, नहनो। बजाय इसके कि आप ये याद करें, आप पूरा याद करें, अना आऊजो, अंत ताऊजो, हुआ याऊजो, नहनु नाऊजो। इसको 40 मरतबा पढ़ लोगी ना, तो इसके बाद कभी भी आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी पूरी जिंदगी। ये ध्यान में रखिएगा। यानी कोई भी वर्ब जो अभी आपको सिखाए हैं, बहुत सारे वर्ब थे ना, वो सारे वर्ब अगर आप निकाल के देखोगी ना, तो आप उनमें से कोई भी वर्ब निकाल लो, वो आपको जो है ये सारा आपको पक्का हो जाएगा। देखो ये मैं दिखाऊं आपको, यहाँ से देखो, अना होता है मैं के लिए, अंता तुम के लिए, हुआ वो के लिए, नहनो हम के लिए। ये स्लाइड भी भेज देता हूँ ताकि आपको सही याद कर सकें आप, ठीक है। फिर ये वाला भी भेज देता हूँ आपको, ये भी आपको, इससे भी आपको समझ आएगी। इस तरह ये देखो, ये मैंने जो आपको अभी मिसालें बताई थी, देखो इल्म के लिए, अना आलम, अंत तालम, हुआ यालम, नहनु नालम। अना अशकुर, अंत तशकुर, हुआ यशकुर, नहनु नशकुर। जैसे अना अरहम, मैं रहम करता हूँ, अंत तरहम, हुआ यरहम, नहनु नरहम। इसी तरह अना अफ़अल, अंत तफ़अल, हुआ यफ़अल, नहनु नफ़अल। इसी तरह अना अअबुदु, अंत तअबुदु, हुवा यअबुदु, नहनु नअबुदु। अना अस्तईन, अंत तस्तईन, हुवा यस्तईन, नहनु नस्तईन। तो ये सारे आप जो जितने भी वर्ब हैं, आप सारे के सारे जो हैं वो याद कर सकती हैं। तो ये सारा मैं आपको भेज देता हूँ ग्रुप में, और अल्लाह करे तो आपको ये, तो आपने क्या करना है, देखो ये इनमें से ना कोई भी वर्ब, एक वर्ब ले लो, और उसके साथ ना जमीरों को याद करो, कोई भी ले लो। जैसे हम लोग लेते हैं तो ये लेते हैं अना अफ़अल वाला, अना अफ़अल, अंत तफ़अल, हुवा यफ़अल, नहनु नफ़अल। बस इसको पक्का कर लो। या फिर अना आऊज़ु, अंत ताऊज़ु, हुवा याऊज़ु, नहनु नाऊज़ु। ये पक्का कर लो ज़मीरों के साथ। इसके बाद आपको कभी जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। आपने सिर्फ पढ़ना है, बोलना है, जुबान से बोलना है, कि आपका, आपके कान जो है वो सुन ले, बस वो खुद ही महफूज कर लेंगे। जहां भी उनको महफूज करना होगा वो वहां महफूज कर लेंगे इंशाल्लाह, आपको परेशानी नहीं होगी इंशाल्लाह। चलें जी, ये था आपको कुरान मजीद का एक फार्मूला जो आपको हल्का बता दिया है। अल्लाह करे आपको बस में से चीज़ें याद रह जाएं, और याद हो जाएंगी। आज दूसरा दिन है ना आपका, तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं। अगर आप 2 महीने भी आपको कुछ समझ ना आए, परेशानी की कोई भी बात नहीं, वो सारा आपको दोबारा से रिवाइज हो जाएगा, और सब कुछ खुद ब खुद आपको याद हो जाएगा। ये जी हिवार है। हिवार का मतलब क्या था यार, ये नाजिया सिद्रा को याद है हिवार का मतलब क्या था? नाजिया चैप्टर। सिद्रा को याद है कि चैप्टर इसका माना है। नाजिया को क्या याद है, हिवार का मतलब क्या लिखा? वहाँ की गुफ्तगू। हाँ जी, हिवार का मतलब होता है कन्वर्सेशन, गुफ्तगू, बातचीत, डायलॉग, हिवार। और सानी, सानी का मतलब होता है दूसरा। अबू बकर सानी है ना, सानी खलीफा सानी, सानी का मतलब होता है दूसरा। लासानी, लासानी का मतलब होता है जिसका दूसरा ना हो, उस जैसा कोई ना हो। अच्छा जी, तो कल मैं जरा कल की गप्पे लगाना चाहता हूँ नाजिया के साथ नहीं, बल्कि लुबाबा के साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमील जमील, माशाल्लाह। इसमी असदुल्लाह, मस्मुक? इस्मी लुबाबा कौसर। लुबाबा, माशाल्लाह माशाल्लाह, इस्मुन जमील। बस वो तो हो गया सॉरी। हम्म, कैफल हाल? अब मैंने कहा माशाल्लाह तो इस्मुन जमील, तो हमने कहना हय्याक अल्लाह, बारक अल्लाह फीक। हाँ, याद रखना। अच्छा, कैफ? अल्हम्दुलिल्लाह, अना बिखैर व कैफ अंत। बिखैर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। नाजिया, अस्सलाम वालेकुम। नाजिया, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसमी असदुल्लाह, मस्मुक? नासिया। हाँ,
क्या बोलेंगे, मेरा नाम नाजिया है, कैसे बोलेंगे? अना मेरा, अना नाजिया। अना नाजिया भी ठीक है कि मैं नाजिया हूँ, लेकिन मेरा नाम नाजिया है ठीक है ये कैसे बोलेंगे? मेरा नाम नाजिया है। सर, वो कल का जो था वो सामने नहीं है, उसको देख के कर सकती सामने हूँ। तो नहीं, मैं नहीं करना था, सामने तो लेके नहीं आ रहा ना। वो था इसमी, अभी हमने बोला है अच्छा। हाँ हाँ, इसमी, सही है। इसमी नाजिया, मेरा नाम। इसमी नाजिया। कैफा जमील। हाल। कैफल, मैं कहूँगा वो कैफल हाल, कैफल हाल या नाजिया। तब उसका क्या था? अल्हम्दुलिल्लाह अना बखैर। हाँ जी, अना बिखैर, बिखैर, अना तो बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। अना भी खैर। व कैफा अंत। बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखिए न करें, बल्कि आप ना इसको याद करके रखा करें, ठीक है? सही है सर, वो मैंने लिखा हुआ ही नहीं है, क्योंकि वो ये मैंने लिखा ही नहीं था, इसलिए अच्छा, मैंने भेज वो दिया जो। वहाँ पे, मैं आपको दोबारा भी भेजता हूँ, ये सारे मिला के भी आपको भेज दूंगा, ठीक है? लेकिन आप इसको याद रखिए अपने पास। अच्छा जी, आपके पास ये सबके पास ये खुलेगा ना, वरना तो मैं पीडीएफ बना के भेज दिया करूँ आपको, जैसे भी आपको अच्छा लगे। अच्छा जी, इसके बाद है मेरे पास आज की जो बातचीत है वो है जी, कहाँ से हो तुम? तो अली और करीम बात कर रहे हैं। अली कहता है मिन आइना अंता, तुम कहाँ से हो? मिन आइना अंत, मिन आइना अंत, कैसे है नाजिया, बोलो मिन आइना अंत। अली मिन आइना अंत। हाँ, मिन आइना अंत, तुम मिन कहाँ आइना से हो? अंत। हाँ जी, मिन का मतलब होता है से, जी मिन का मतलब होता है से, जैसे मैंने कहा था ना, मिन शैतान, शैतान से। तो मिन का मतलब होता है से, फ्रॉम। आईना का मतलब होता है वेयर, कहाँ, इसको आप लिख रही है ना। मिन का मतलब है फ्रॉम, आईना का मतलब हो गया कहाँ, कहाँ। आईना का मतलब है कहाँ, तो सिदरा, मैं कहूंगा आईना सिदरा, सिदरा कहाँ है? आईना किताब, किताब कहाँ है? आईना लाहौर, लाहौर कहाँ है? आईना कलमी, मेरा कलम कहाँ है? आईना वालिदी, मेरे अब्बू कहाँ है? तो नाजिया को समझ आ गई आईना की, आईना जी सर, आइन का मतलब है, आईना का मतलब है कहाँ। कहाँ। देखो ये बहुत जरूरी अल्फाज हैं जो कि मैंने कल बताए। एक था माँ, माँ का मतलब होता है क्या, जैसे माँ हाजा, ये क्या है। माँ इसमुक, तुम्हारा नाम क्या है। दूसरा लफ्ज हमने कल सीखा था कैफा, कैफा का मतलब होता है कैसे, जैसे कैफल हाल। और तीसरा हम सीख रहे हैं आईना, इसका मतलब है कहाँ। WH फैमिली हम याद कर रहे हैं। तो आईना का मतलब होता है कहाँ। मिन आईना अंत, तुम कहाँ से हो? करीम कहता है अना मिन लाहौर, मैं लाहौर से हूँ। अली कहता है व अना मिन कराची, मैं कराची से हूँ। अहलन व सहलन, खुश आमदीद। अहलन व सहलन, खुश आमदीद। इसका जवाब होता है अहलन बिकुम, ये याद रखें। अहलन व सहलन, अहलन बिकुम। अहलन या नाजिया, अहलन बिकुम या उस्ताज। अहलन या सिदरा, अहलन व सहलन, अहलन बिकुम या उस्ताज। अहलन व सहलन या लुबाबा, अहलन बिकुम या उस्ताज। ऐसे बोला करेंगे, जवाब दिया करेंगे, ठीक है जी। करीम ने कहा हल अलता पाकिस्तानी, करीम कहता है तुम क्या पाकिस्तानी हो? पाकिस्तानी, पाकिस्तानी को पाकिस्तानी इसलिए कहते हैं कि पी नहीं है वहां पे, पी नहीं है अरबी में। हल अंता पाकिस्तानी, तो अली कहता है नाम, नाम, जी जी, नाम जी। अना पाकिस्तानी, मैं पाकिस्तानी हूँ। वो अंत, और तुम? अना मिस्री, मैं मिस्री हूँ। अना मिस्री, मैं मिस्री हूँ। अली कहता है अहसन अन्नास, अहसन अन्नास। अहसन अन्नास का मतलब होता है बहुत अच्छे लोग हैं यार। कल हमने कहा था ना कि कोई नाम बताए तो आपने कहना है माशाल्लाह इस्मुन जमील, इस्म जमील। और कोई कहे मैं भी फला जगह से हूँ, तो आपने कहना है यार अहसन अन्नास। या कहे मैं जी चौधरी हूँ जी, मैं भट्ट हूँ, तो आपने कहना है अहसन अन्नास, अहसन अन्नास। यानी लोगों में सबसे अच्छे लोग हैं आप लोग हैं, सबसे अच्छे आप हैं, अहसन अन्नास। तो आप कोई भी दुआ दे दो, रबना खलीक कहते हैं वो लोग, तो आपने कहना है हयाक अल्लाह, हयाक अल्लाह, अल्लाह आपको
सलामत रखे, जीते रहें। हय्याक अल्लाह, ये दूसरी दुआ सिखा रहा हूँ मैं आपको। कल हमने एक दुआ याद की थी, वो क्या दुआ थी लड़की? अल्लाह तुझे बरकत दे। कहाँ गई लड़की? हाँ, जी सर, बारकल्ला फी। बारकल्लाह फीक। और ये दुआ है जी हय्याक अल्लाह, हय्याक अल्लाह, हय्याक अल्लाह, इसका क्या मतलब है सर? हय्याक अल्लाह, जीते रहें, जीते रहें। अच्छा जी, एक लड़कियां भी ऐसी बातें करती हैं, लेकिन इसका क्या होता है कि वो ऐसे कहती हैं, हल अंथे पाकिस्तानिया। ये हल का लफ्ज भी याद रखें, हल, इसको भी लिख लें अपने पास। और ये है यस नो क्वेश्चंस के लिए आता है अरबी में, यस नो क्वेश्चंस के लिए। ठीक है, हल, क्या तुम सिदरा हो, हाँ जी या ना जी, तुमने खाना खा लिया, हाँ या ना, ये जरूरी है। तो हाँ को अरबी में कहते हैं नाम, और नो को कहते हैं अरबी में ला। तो हल अंत पाकिस्तानिया, तुम पाकिस्तानी हो? नाम, जी जी। अना पाकिस्तानिया, मैं पाकिस्तानिया हूँ। व अंती, अना मिस्रिया, मैं मिस्रिया हूँ। मैंने क्या किया कि आखिर में ना पाकिस्तानी, पहले वो आदमी था पाकिस्तानी था, लड़की पाकिस्तानिया हो गई। क्यों? जैसे होता है ना, हाफिज साहब होते हैं, हाफिज साहब, लेकिन लड़की होती है हाफिजा साहिबा। आखिर में हा लगा देते हैं, बस यही यहाँ भी हुआ है कि मैंने आखिर में या लगा दी, बस, और कुछ भी नहीं किया। ये बहुत आसान है, जरा मैं लुबाबा के साथ प्रैक्टिस करके आपको दिखाता हूँ कि कैसे इसको पढ़ना है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिन अइन अंत? अना मिन कराची या पाकिस्तान, माश पाकिस्तान बोलूं? हाँ हाँ, जो लिखा हुआ है वो पढ़ लो ताकि ये बच्चे भी सीख लें। अना मिन लाहौर। ओ माशाल्लाह, वाना मिन कराची। अहलन व सहलन। अहलन बिकुम। हल अंत पाकिस्तानी? नअम, अना पाकिस्तानी। वांत? अना मिस्रिया। अना अल्लाह मिस्रिया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, अहसन अन्नास, अहसन अन्नास। हय्याक अल्लाह। हल अंत पाकिस्तानिया? नअम अना पाकिस्तानिया व अंत। أنا مصرية، أنا مصرية، أحسن الناس، حياك الله، أهلا وسهلا، أهلا بكم। हम ऐसे ही कहा करेंगे, ठीक है? तो ये सिद्रा और नाजिया, आप दोनों तरफ इसको पढ़ें प्लीज अपने पास जी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। मिन अइन अंत? अना मिन लाहौर। व अना मिन कराची। अहलन व सहलन। अहलन बिकुम। हल अंत पाकिस्तानी? नअम अना पाकिस्तानी। व अंत? अना मिस्री। अहसन अन्नास। हय्याक हय्याकल्ला। हल حياك अंति पा- हल अंति पाकिस्तानिया? नाम अना पाकिस्तानिया व अंत? अना मिस्रिया। जमील जमील जमील। अच्छा ये देखें, आज का जो जुमला है आज का, वो है जी, कल का जुमला याद है किसी को? ये नाजिया से पूछो जरा, नाजिया। एक मिनट, बहुत शोर आ रहा है, ये किसके पास शोर है? ये सिद्रा के सिद्रा के पास शोर है। अच्छा नाजिया, आप मुझे बताओ जरा कि, नाजिया मुझे बताओ, सुबह बखैर के लिए क्या जुमला था? नाजिया बताओ, माइक ओपन करो। अच्छा सॉरी सर, उसका सबा हल खैर। हाँ, जवाब क्या था इसका? इसका जवाब था सबा, सबा हन खैर। क्या था, दोबारा बोलें। सबा हन खैर। नहीं, ऐसे नहीं था। सबाह अल खैर, सबाह नूर, सबाह नूर। हाँ, अरे ये देखो आज का क्या है, सबा। शाम बखैर के लिए हम कहेंगे मसा उल खैर, मसा उन नूर, मसा उल खैर। मसा कहते हैं शाम को, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग।
मसाउल खैर, मसाउन नूर, सबाह अल खैर, सबाह नूर, ये आपने याद रखना है, ठीक है। इसको मिक्स नहीं कर, सर देखो सर जो कल का था सबा हल खैर था, गुड मॉर्निंग, और सबाह, सबा हन नूर का मतलब क्या था? नूर का मतलब लाइट है ना, आपकी सुबह बखैर वो हो। मैंने कहा सबाह वो नूर, भी गुड मॉर्निंग के लिए भी यूज होता है। वो जवाब है इसका, जवाब है उसका, जवाब है उसका, जवाब है। ये देखो यहाँ भी ऐसा ही है, मसाउल खैर सवाल है, सलाम कर रहा है बंदा, और उसका जवाब होगा मसाउन नूर, शाम बखैर, शाम बखैर। ये दोनों एक दूसरे का सलाम जवाब है, ठीक है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। आपने क्या करना है ना जी, देखो मैं आपको तरीका सिखाऊं होमवर्क करने का। यानी आज का जो सबक है ना, आज का सबक आज ही पढ़ना है उसको, ठीक है। तो तब जाके आपको 100% याद रहेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ ना जी, आप समझदार बच्चे हो। आपने सारी जिंदगी पढ़ा भी है, हाँ, ठीक है। आपने अभी ये नोट कर लो अपने पास। एक तो आपने लिखना है, रंगों से लिखना है। आप मुझे अपने अपने ना रफ कॉपी दिखा भी दो कि मैंने ये लिखा है सर, आज रफ कॉपी में क्या लिखा है, 1 घंटे में क्या लिखा है, वो मुझे दिखाना है आपने। और दूसरा क्या है कि आपने इसको एक दफ़ा देख लो नोट्स को प्लीज़, ये बहुत ज़रूरी है। मैं आपको एक प्रोफेसर का क्लिप भी आपको भेज देता हूँ, तो वो ज़रूरी है कि हम ये सीखें। और फिर इसके बाद क्या करना है, इसको याद करना है। अगर आज ना हुआ तो सुबह सवेरे करें, लेकिन सुबह आपके पास इसका आधा बचेगा जो आपने आज याद किया है, आधा। लेकिन अगर आप शाम में पढ़ती हैं या क्लास से पहले पढ़ेंगी तो वो जीरो से उसको ज़रब दिया करें, हमेशा डांट पड़ेगी आपको और सख्ती रहेगी। दूसरा मैं आपको बताऊं ये आज के सबक के हवाले से, कि आज का सबक या कल का सबक जो गुजरा है ना, ये एक तो ये जो बच्चियां हैं ऑलरेडी पढ़ चुकी हैं, ये आपके लिए मैं पढ़ रहा हूँ, तो हम जरा ज़्यादा भी ले रहे हैं ताकि जल्दी से अपने सबक को मुकम्मल भी करें, ठीक है। दूसरा ये है कि हर सबक जो होगा ना हमारा, वो आपको दिन के हिसाब से आपके पास रहेगा, ठीक है। मैं सारा आपको एक पूरी फाइल भी दे दूंगा, जैसी किताब होती है ना, कि आप जो कुछ भी पढ़ रही है ना, वो सारा आपके पास एक किताब की शक्ल में आ जाएगा। तो आपने परेशान नहीं होना, आपने इसको पढ़ते रहना है, ठीक है। जैसे हम चुल्लू भर भर के ना पानी के, वो जो नदी नाले होते हैं वहां से पानी भरते हैं, फिर बाद में वजू करेंगे उससे, अभी एक एक भर रहे हैं उसको, घड़े को भर रहे हैं हम, ठीक है। तो आप इजी होके सिर्फ घड़ा भरती रहो, फिर उसके बाद देखना इंशाल्लाह ताला, ये सारा आपको काम आएगा इंशाल्लाह ताला, ठीक है। लेकिन होमवर्क जरूरी है, अगर आप होमवर्क छोड़ देंगी तो ऐसे शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी आपको, हर दफा शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। तो आपको आना चाहिए, ठीक है, ये चीजें। ये मैं आपको भेजता हूँ, ये ओके। फिर भी भेज देता हूँ। ये आपने ये भी देख लेना है, इसको भी तर्जुमा करें इसका सारा। और जो ना आए वो फौरन ग्रुप में पूछ लिया करें, ग्रुप में फौरन सवाल करें ये क्या है। तो लुबाबा भी है, हफ्सा है, वो सारे आपको समझाते रहेंगे, सिद्रा भी है, आपको समझाते रहेंगे, ठीक है इंशाल्लाह ताला, ताकि आप पढ़ें, ओके ठीक है। हाँ चले इंशाल्लाह। फिर अब आप सलामत रहें, खुशबाश रहें। आपने अगर तर्जुमे में आना है तो इसके 9 बजे शुरू होगा, तफसीर वाला है। और अगर सीरत में आना है तो 10 बजे इंशाल्लाह ताला, यही आप यही लिंक इस्तेमाल करें, आ जाए बस इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम।